नाजरीन आदाब। पैगाम टीवी हैदराबाद दक्कन के मुनफरिद प्रोग्राम आवाज़ दक्कन के तहत इस सिलसिले की आज दूसरी कड़ी में आप सभी का दिली इस्तकबाल है, खैर मक़दम है। आज हम एक नए मौजू के साथ आपके रूबरू हुए हैं, यानी मौजू है रियासत तेलंगाना का यौम तासीस, यानी 2 जून ही के दिन इसी तारीख़ को सन 2014 ईस्वी में रियासत तेलंगाना अलहदा तौर पर हिंदुस्तान के नक्शे पर वजूद में आई। जब रियासत तेलंगाना की बात हो रही है और वो भी प्रोग्राम आवाज़ दक्कन के तहत, तो मैं यही कहूँगा रियासत तेलंगाना का हुसूल इतना आसान न था, चूँकि 17 सितंबर सन 1948 यानी सुक़ूत हैदराबाद के बाद हैदराबाद रियासत को जस्टिस फजली अली कमीशन के तहत लिसानी बुनियादों पर 3 हिस्सों में मुनक़सिम कर दिया गया था। तेलंगी यानी रियासत तेलंगाना मौजूदा हिस्से को रियासत आंध्र प्रदेश में ज़म कर दिया गया, और जहां कन्नड़ बोली जाती थी यानी हैदराबाद कर्नाटक के इलाक़े को रियासत कर्नाटक में ज़म कर दिया गया। इसी तरह जहां पर मराठी बोली जाती थी यानी मराठवाड़ा, उसे आज के महाराष्ट्र में शामिल कर दिया गया। तो कहना यही है नाज़रीन कि रियासत तेलंगाना की जो तहरीक कमोबेश पुलिस एक्शन के 18-19 साल के बाद शुरू हुई, जब इस रियासत को सन 1956 में तश्कील जदीद के तहत एक नई सूरतगरी अता की गई, यानी एक नई रियासत का क़याम आंध्र प्रदेश के नाम से अमल में आया। तभी से इस इलाक़े से नाइंसाफ़ी का सिलसिला शुरू हुआ और सन 1967 में अलहदा रियासत तेलंगाना के मुतालबे के साथ रियासत तेलंगाना की तहरीक का आगाज़ हुआ, जिसमें हज़ारों की तादाद में नौजवानों ने जाम शहादत नोश किया और ये सिलसिला सन 1969 ईस्वी तक जारी रहा। लेकिन ये तहरीक वक्त और हालात की मुनासिबत से नाकाम साबित हुई। इसके बाद वक्तन फ़वक्तन अलहदा रियासत तेलंगाना की आवाज़ें उठती रहीं, लेकिन उसमें वो शिद्दत बाकी ना रही। फिर एक वक्त ऐसा भी आया रियासत आंध्र प्रदेश में, जब कांग्रेस इक़्तिदार में आई तो इस वादे के साथ आई कि हम जब भी इक़्तिदार में आएंगे तो ज़रूर ब-ज़रूर इलाक़े तेलंगाना की आवाम के जज्बात का एहतराम करते हुए अलहदा रियासत तेलंगाना की तश्कील अमल में लाएंगे। इस तरह 2 जून सन 2014 ईस्वी को अलहदा रियासत तेलंगाना का क़याम अमल में आया, और हमारे लिए खुशी की बात व मसरत का मकाम ये रहा कि हम फिर से ये सोचने लगे कि अब हमारे ख़ित्ते से नाइंसाफ़ी और जो बेहिसी का मुज़ाहरा किया जा रहा था उसका ख़ात्मा ज़रूर ब-ज़रूर अमल में आएगा। कुछ कामयाबियाँ ज़रूर हमें नसीब हुईं, जैसा कि आंध्राई आवाम का जो ग़लबा रहा फ़िक्र के एतबार से, लॉबी के हवाले से, इक़्तिदार के गलियारों में उसका ख़ात्मा हुआ और इस ख़ित्ते से एक नई क़यादत शुरू हुई। साथ ही साथ मुस्लिम अक़लियत बिलख़ुसूस उर्दूदां तबक़े को कुछ तमानियत ज़रूर दी गई, जैसा कि ये कहते हुए मुझे बड़ा फ़ख्र महसूस होता है, हिंदुस्तान में कमोबेश 35 या 36 रियासतें हैं, जिनमें मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों को भी शामिल कर लिया जाए तो। लेकिन किसी भी रियासत के मोनोग्राम में
ریاست کا نام اردو میں درج نہیں ہے سوائے ریاست تلنگانہ کے، یعنی ریاست تلنگانہ کے مونوگرام میں تلنگانہ سرکار جلی حرفوں میں درج کیا گیا، شامل کیا گیا۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ساتھ ہی اس کے مونوگرام میں چار مینار جو ہماری عظمت کا نشان ہے، چاہے وہ تہذیبی اقدار کی بات ہو، چاہے ہماری ایک علیحدہ شناخت کی بات ہو۔ پھر اس کے بعد اردو داں طبقہ خوش فہمی میں بہت جلد مبتلا ہو گیا کہ ہمارے ساتھ انصاف کا آغاز ہوگا۔ کچھ کامیابیاں ضرور ملی ہیں اردو داں طبقے کو، لیکن ساتھ ہی تدریس کے میدان میں اردو داں طبقے کے ساتھ ناروا سلوک جاری رہا، جس کی بدترین مثال جامعہ عثمانیہ کا شعبہ اردو رہا، اور اس سے ملحقہ ویمنس کالج کوٹھی، پھر نظام کالج ہو، چاہے وہ پی جی کالج سکندرآباد ہو یا گورنمنٹ پی جی کالج حسینی علم ہو، یہاں پر کوئی مستقل اساتذہ آج کی تاریخ میں آپ کو نظر نہیں آئیں گے، سوائے یہاں پر کانٹریکچول لیول پر اکیڈمک کنسلٹنٹ یا پارٹ ٹائمر اساتذہ کی خدمات حاصل کرتے ہوئے اردو تدریس کو بدترین نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ شہر حیدرآباد جو اردو کا گہوارہ کہلاتا ہے، ایک علم کے سمندر میں اردو ہی تشنہ لبی کا شکار ہو کر رہ گئی۔ بارہا صدائے احتجاج بلند کی جاتی ہے، لیکن نتیجہ وہی ڈھاک کے تین پات یا نقار خانے میں طوطی کی آواز جیسا ہی برآمد ہوتا ہے۔ ساتھ ہی یہاں کے قدیم اردو تعلیمی ادارے، اردو آرٹس ایوننگ کالج ہو یا اورینٹل ایوننگ کالج یا پھر کالج آف لینگویجز، ساتھ ہی ایسے کئی ثقافتی ادارے رہے ہوں جو یکے بعد دیگرے تباہی کا شکار ہوتے گئے، جس کا تسلسل آج بھی جاری و ساری ہے، جس میں ایک اہم نام اسلامیہ بوائز ہائی اسکول مونڈا مارکیٹ سکندرآباد بھی شامل ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے ناظرین کہ اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اردو داں طبقہ بیدار نہیں ہوا، بلکہ ہم ایک دوسرے پر الزام تراشی میں مصروف ہیں، مشغول ہیں۔ زندہ قومیں کبھی کسی کا شکوہ نہیں کرتی، بلکہ وہ یہ سوچتی ہے کہ ہم اپنا کیا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ آج وقت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم اپنے علاقے میں موجود تاریخی تعلیمی اداروں، ثقافتی مراکز اور ان سے وابستہ جو تہذیبی روایات رہی ہیں اس کو پھر سے زندہ کیا جائے، ان کی بازیافت کی جائے، تبھی ہم ایک زندہ قوم کہلانے کے مستحق رہیں گے۔ اس لیے کہ ہمارے اکابرین نے ان اداروں کے قیام کے لیے ہر طرح کی قربانیاں برداشت کیں، ہر طرح کے لیے وہ تیار رہے، رات دن انہوں نے ایک کر دیا، لیکن بعد کی نسلوں نے ان کی قربانیوں کو یکسر نظر انداز کر دیا۔ اسی کا نتیجہ رہا کہ آج یہ دن نئی نسل کو نصیب ہو رہے ہیں۔ یقین ہے مجھے پیغام ٹی وی حیدرآباد دکن کے اس منفرد پروگرام آواز دکن کی اس دوسری کڑی کے تحت جن نکات کو میں نے زیر بحث لایا ہے، آپ تمام اس سے اتفاق کریں گے۔ اپنے رد عمل، اپنے فیڈ بیک سے ہم تمام کو آپ ضرور ضرور آگاہ کریں۔ اپنے دوست ڈاکٹر جہانگیر احساس کو دیں اجازت۔ پھر ہوگی آپ سے ملاقات آئندہ ایپیسوڈ میں، اسی پروگرام آواز دکن میں۔
تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت. خدا حافظ.